इक्वेरियस, क्या आपने हालिया महीनों में ये महसूस किया है कि आप लोगों के दरमियान रहकर भी अंदर से खामोश होते जा रहे हैं? जैसे हर ताल्लुक कुछ वक्त बाद दिल पर बोझ बनने लगता है, जैसे अब रूह हर इंसान को कबूल नहीं करती। और शायद इसीलिए आपने आहिस्ता आहिस्ता खुद को दुनिया से अलग करना शुरू कर दिया। कम बोलना, कम करीब होना और तन्हाई में ज्यादा सुकून महसूस करना। लेकिन एक्वेरियस, शायद आपकी ये तन्हाई इत्तेफाक नहीं थी। शायद सैटर्न आपको अकेला नहीं कर रहा था, बल्कि आपकी रूह को उस मोहब्बत के लिए तैयार कर रहा था जो आम ताल्लुकात से कहीं ज्यादा गहरी हो। क्योंकि बाज़ औक़ात कायनात इंसान को मोहब्बत देने से पहले इसे अंदर से बदलती है। और शायद इसीलिए 2026 आपके लिए खामोश इख्तितामों का साल बन गया। लोग आए मगर ठहर ना सके, ताल्लुकात बने मगर दिल तक ना पहुंच सके। और हर टूटने वाले ताल्लुक के बाद आपकी रूह थोड़ी और खामोश होती गई। कुछ रूहें जल्दी मोहब्बत तक नहीं पहुंचती क्योंकि कायनात इन्हें आम कहानी नहीं देना चाहती। लेकिन अब आसमान की कैफियत बदल रही है। वो दीवारें जो इतने अरसे से आपके दिल के गिर्द मौजूद थीं, आहिस्ता आहिस्ता नरम होना शुरू हो रही हैं। और शायद पहली बार आपकी रूह दोबारा किसी एहसास को कबूल करने वाली है। आज हम समझेंगे कैसे सैटर्न की तवील तन्हाई इक्वेरियस की जिंदगी बदलने जा रही है, क्यों नवंबर के बाद किस्मत का रुख बदल सकता है, और क्यों दिसंबर 2026 आपकी तन्हाई के इख्तिताम का आगाज बन सकता है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां सितारे सिर्फ आसमान पर नहीं चमकते बल्कि इंसान के अंदर भी बोलते हैं। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर और आज हम इक्वेरियस की उस खामोश रूहानी तब्दीली को समझेंगे जिसे शायद सिर्फ वही लोग महसूस कर सकते हैं जिन्होंने तवील तन्हाई के बावजूद मोहब्बत पर यकीन रखना नहीं छोड़ा। तो आइए इस फलकियाती सफर का आगाज करते हैं। कुछ तन्हाइयां इंसान को तोड़ती नहीं, इसे अंदर से बदल देती हैं। इक्वेरियस, 2026 शायद आपके लिए आसान साल नहीं था। आपने बहुत से लोगों को अपनी ज़िंदगी में आते जाते देखा, मगर बहुत कम लोग ऐसे थे जिन्होंने वाकई आपके दिल को समझने की कोशिश की हो। और शायद यही वजह थी कि आप आहिस्ता आहिस्ता अंदर से थकते गए। पहले आप लोगों से जुड़ने की कोशिश करते थे, अब खामोशी ज़्यादा पुरसुकून महसूस होने लगी है। पहले आप जल्द दिल लगा लेते थे, अब दिल हर इंसान को फासले से देखता है। और हकीकत ये है, ये सर्द महरी नहीं, ये रूह की थकन है। क्योंकि एक्वेरियस, आपकी रूह सतही ताल्लुकात से जल्द उकता जाती है। आप सिर्फ साथ नहीं चाहते, आप गहराई चाहते हैं। ऐसा ताल्लुक जहां खामोशी भी समझी जा सके। और शायद यही वो लम्हा था जहां सैटर्न ने आपकी जिंदगी में अपनी खामोश तब्दीली शुरू की। सैटर्न हमेशा छीनता नहीं, बाजुकात गलत लोगों से बचाता भी है। इक्वेरियस, शायद आपने कई बार सोचा हो कि आखिर आपकी जिंदगी में ताल्लुकात ठहरते क्यों नहीं, क्यों हर कुर्बत कुछ वक्त बाद फासले में बदल जाती है। लेकिन शायद ये सब इत्तेफाक नहीं था, क्योंकि सैटर्न इंसान को उन हकीकतों के सामने खड़ा कर देता है जिनसे वो हमेशा भागता रहा हो। और आपकी हकीकत ये थी कि आपकी रूह आम ताल्लुकात के लिए नहीं बनी, इसलिए वो लोग जो सिर्फ वक्ती एहसास थे आहिस्ता आहिस्ता दूर होते गए। वो ताल्लुकात जो सिर्फ तन्हाई भरने के लिए थे वक्त के साथ ख़त्म होने लगे। क्योंकि बाज़-औक़ात रूह को असल मोहब्बत तक पहुंचने से पहले गलत रास्तों से गुजरना पड़ता है। एक्वेरियस, आपको अकेला इसलिए नहीं रखा गया कि आप मोहब्बत के काबिल नहीं थे, बल्कि इसलिए कि आपकी रूह एक सच्चे ताल्लुक की तलाश में थी। सैटर्न आपको सजा नहीं दे रहा था, वो आपको समझदार बना रहा था, ताकि जब सही इंसान आपकी जिंदगी में आए तो आप सिर्फ चेहरा ना देखें बल्कि दिल की सच्चाई भी पहचान सके। असल तब्दीली हमेशा खामोशी में जन्म लेती है। एक्वेरियस, पिछले कुछ महीनों में आपके अंदर एक अजीब तब्दीली पैदा हुई है। अब आप हर इंसान को अपनी दुनिया तक रसाई नहीं देते। अब आप सिर्फ लफ्ज नहीं सुनते, आप लोगों की नीयत महसूस करते हैं। और शायद पहली बार आप दूसरों को खुश करने की बजाय अपने अंदर सुकून तलाश कर रहे हैं, क्योंकि बार बार टूटने के बाद रूह खुद को बचाना सीख लेती है। और शायद अब आप मोहब्बत नहीं, अंदरूनी सुकून तलाश कर रहे हैं। एक्वेरियस, यही सैटर्न की असल तब्दीली है। वो इंसान को कमज़ोर नहीं छोड़ता, वो इसे हकीकत शनास बना देता है।
اور شاید اسی خاموش تبدیلی کے دوران آپ کی روح پہلی بار صحیح محبت کے لیے تیار ہونا شروع ہوئی ہے۔ ہر طویل سردی کے بعد موسم بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایکویریس، اب آپ کی زندگی اس مرحلے میں داخل ہو رہی ہے جہاں سیٹرن کی سختی آہستہ آہستہ نرم ہونا شروع ہو رہی ہے۔ شاید اس لیے حالیہ دنوں میں آپ کبھی کبھی دوبارہ کچھ محسوس کرنے لگے ہیں۔ کبھی کسی کی بات دل میں رہ جاتی ہے، کبھی کسی کی موجودگی غیر معمولی محسوس ہونے لگتی ہے، کیونکہ جب قسمت بدلنے لگتی ہے تو سب سے پہلے دل بدلتا ہے۔ کچھ محبتیں اچانک زندگی میں داخل نہیں ہوتی، پہلے انسان کا دل ان کے لیے تیار کیا جاتا ہے۔ ایکویریس، وہ بوجھ جو اتنے عرصے سے آپ کے دل پر موجود تھا اب آہستہ آہستہ ہلکا ہونا شروع ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ آپ کے اندر امید کی ایک نئی روشنی پیدا ہو رہی ہے۔ کائنات بعض ملاقاتوں سے پہلے انسان کے راستے بدل دیتی ہے۔ ایکویریس، نومبر 2026 کے بعد آپ کی زندگی میں ایک خاموش مگر طاقتور تبدیلی پیدا ہو سکتی ہے۔ کافی عرصے بعد آپ کا دل دوبارہ کسی کی موجودگی محسوس کرنا شروع کرے گا۔ کبھی کوئی معمولی گفتگو غیر معمولی محسوس ہوگی، کبھی کسی انسان کی موجودگی بلا وجہ دل میں رہ جائے گی۔ اصل تعلق اکثر شور سے نہیں، سکون سے پہچانا جاتا ہے۔ ایکویریس، یہ تعلق عام تعلقات جیسا نہیں ہوگا، یہ بے چینی نہیں دے گا، یہ آپ کے اندر سکون پیدا کرے گا، اور شاید پہلی بار آپ کو محسوس ہوگا کہ دل اب صرف زندہ نہیں بلکہ دوبارہ محسوس بھی کر رہا ہے۔ ہر مضبوط انسان کے اندر ایک تھکی ہوئی روح بھی ہوتی ہے۔ ایکویریس، آپ ہمیشہ اکیلے نہیں رہنا چاہتے تھے، آپ صرف غلط لوگوں کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے تھے، اور یہی فرق آپ کی روح کو دوسروں سے مختلف بناتا ہے۔ اب پہلی بار آپ کا دل دوبارہ کسی کو قریب آنے کی اجازت دینا شروع کرے گا، اور شاید کسی خاص انسان کی موجودگی آپ کے اندر عجیب سا سکون پیدا کرے گی۔ اصل محبت انسان کو بے چین نہیں کرتی، اسے اندر سے پرسکون کر دیتی ہے۔ ایکویریس، یہی وہ لمحہ ہے جہاں آپ کی طویل تنہائی ختم ہونا شروع ہوتی ہے۔ دسمبر صرف ایک مہینہ نہیں، ایک نئی تقدیر کا دروازہ بن سکتا ہے۔ ایکویریس، اتنی طویل خاموشی کے بعد اب کائنات آہستہ آہستہ آپ کو اسی تعلق کے قریب لا رہی ہے جو صرف وقتی کشش نہیں بلکہ دل کا سکون بھی لے کر آئے گا۔ یہ تعلق شور نہیں رہے گا، یہ آپ کے اندر خاموش اطمینان پیدا کرے گا، جیسے دل فائنلی اپنی جگہ پر پہنچ گیا ہو۔ کچھ محبتیں شور سے نہیں آتی، وہ خاموشی سے قسمت بن جاتی ہیں۔ ایکویریس، ممکن ہے دسمبر کے اختتام تک آپ کی زندگی میں کوئی ایسا انسان داخل ہو جو آپ کی روح کو سمجھ سکے، جس کے ساتھ آپ کو خود کو ثابت نہ کرنا پڑے، جس کے ساتھ آپ محفوظ محسوس کریں، کیونکہ ایکویریس، آپ کی تنہائی کبھی مستقل نہیں تھی، وہ صرف ایک خاموش تیاری تھی۔ جو محبتیں تقدیر میں لکھی ہو وہ جلدی نہیں، صحیح وقت پر آتی ہیں۔ ایکویریس، اگر آپ واقعی محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کی زندگی بدل رہی ہے تو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جلد بازی نہ کریں۔ ہر کشش محبت نہیں ہوتی، ہر انسان آپ کی روح کے لیے نہیں ہوتا، اسی لیے اپنے دل کی آواز سنیں، خاموشی میں وقت گزاریں اور خود کو اس محبت کے قابل سمجھیں جو واقعی آپ کے معیار کے مطابق ہو۔ کچھ روحیں دیر سے محبت تک پہنچتی ہیں کیونکہ کائنات انہیں عام کہانی نہیں دینا چاہتی۔ ایکویریس، اگر 2026 نے آپ کو خاموش کر دیا ہے، اگر تعلقات نے آپ کو تھکا دیا ہے، تو شاید یہ سب بے معنی نہیں تھا۔ شاید سیٹرن آپ کو توڑ نہیں رہا تھا بلکہ آپ کو اس محبت کے لیے تیار کر رہا تھا جو آپ کی پوری زندگی بدل سکتی ہے۔ اور شاید اب ایکویریس کی روح آخرکار اس محبت کے قریب پہنچ رہی ہے جو صرف دل نہیں، قسمت بھی بدل دیتی ہے۔ دوستوں، اگر آپ نے بھی حالیہ مہینوں میں اپنے اندر یہ خاموش تبدیلی محسوس کی ہے تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور اگر یہ ویڈیو آپ کے دل میں اتری ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں۔ میں ہوں آپ کا اسٹرالوجر اور آپ دیکھ رہے تھے ایسٹرو سائنس اردو۔ اگلی ویڈیو تک اپنی خاموشی میں رہیں اور ستاروں کے خاموش اشاروں کو محسوس کرتے رہیں۔ اللہ حافظ۔